अस्सलाम वालेकुम। बात से बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करूंगी, कल नायाब ज़मानों में मैंने ज़ेबुन्निसा स्ट्रीट के हवाले से बात की थी, अपने बचपन की कुछ यादें शेयर की थी। तो मेरे एक भाई होते हैं लंदन में, उनका नाम फैसल है। उनका मैंने सुबह जब मैं उठी तो उनका मैसेज आया हुआ था। उन्होंने मैसेज मुझे किया कि मैंने आपका प्रोग्राम देखता हूँ। उन्होंने काफ़ी पहले मुझे सब्सक्राइब किया था। एक आध दफ़ा उनसे बीच में मेरी बात होती है, खैरियत हम पूछते हैं, लेकिन काफ़ी दिन से उनसे रबता ऐसे नहीं था मेरा। तो जब मैं सुबह उठी हूँ, मैंने उनका मैसेज पढ़ा, तो मुझे इतनी खुशी हुई कि उनका कि आपने वो ज़ेबुन्निसा स्ट्रीट का बताया। तो मेरी सारी बचपन वहाँ गुज़रा, मेरा कॉलेज भी वहाँ था, मेरे स्कूल के दिन वहाँ थे। तो मुझे सारा दिन, मतलब मुझे आंखों के सामने वो नक्शा आ गया जो आपने, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। तो मुझे उनकी बात सुन के, उनके कमेंट पढ़ के मुझे इतना अच्छा लगा ना कि उन्होंने, देखिए मैंने अपनी यादें शेयर की, लेकिन वो किसी और को भी थोड़ी देर के लिए खुशी मिली उन उन बातों से, उनसे। तो कितनी अच्छी बात। मुझे मुझे बस इस बात की खुशी हुई कि कोई, मेरा तो कोई ख़र्चा नहीं हुआ, लेकिन कुछ लोग अगर उनकी यादें, वो खुश हो जाते हैं, वो अच्छा महसूस करते हैं, तो कितनी अच्छी बात है। हम कैसे एक बात के ज़रिए भी किसी को खुश कर सकते हैं, क्योंकि बात कर दें ऐसी। तो उस हवाले से फिर मुझे बहुत अच्छा लगा उनका मैसेज। और उन्होंने तो मेरी गलती भी दसी मैनू। मैंने सिर्फ कुल्फ़ी वाले का नाम लिया था, उन्होंने मुझे बताया कि वो फरजंद अली के नाम से थी। तो वो मुझे उन्होंने फिर याद करवाया। फिर मैं समझ गई, ये बंदा बई सही कह रहा वे, पक्की पक्की गल दस रहा मैनू, तो बिल्कुल ठीक है उनकी बात। तो फिर मैंने उनका शुक्रिया भी अदा किया। मैंने कहा बहुत शुक्रिया आपका कि आप इतना कीमती वक्त हमारे लिए निकालते हैं, देखते हैं। तो फिर मैंने, जो है ना, मैंने सोचा कि मैं पहले उनको शुक्रिया बोलूं, क्योंकि मुझे खुशी बहुत हुई। अगर कोई आपको थोड़ी सी, आपको अच्छे अल्फाज से कह देता है, हौसला अफजाई कर देता है, तो फिर खुशी होती है। मतलब बाज़ लोग ऐसे कमेंट कर देते हैं कि फिर वो दिल दुख जाता है। तो मैं तो वो कहने वाले, वो कहते ना, ਉਹ ਮਾਰਨ वाले ਦਾ ਜਿਹੜਾ हथ फड़िया जा सकता है, कहने वाले दी ज़ुबान नहीं रोकी जा सकती। तो इसी तरह ही है कि अगर कोई आपको अच्छी बात कह देता है तो उसका भी शुक्रिया। अगर कोई ऐसा, बाज़ दफ़ा ऐसे कमेंट आ जाते हैं, फिर थोड़ा दिल दुखी हो जाता है कि आप कम से कम ऐसी बात करें कि किसी का दिल ना दुखे। मैं हर एक को भी यही कहूँगी, बेशक आपको अच्छा नहीं लगता तो आप बात करें, कमेंट में बताएं, लेकिन एक, जो है ना, ऐसी बात ना करें कि किसी का दिल दुखे। तो बहरहाल मैं फैसल भाई का शुक्रिया अदा करती हूँ, स्पेशली कि उन्होंने, वो भी इतना आधा घंटा मेरे वास्ते कढ़ते ने और वीडियो देखते हैं। तो उन्होंने बताया कि मैं आपकी देखता हूँ रोज़ाना, तो फिर तो भी वो स्पेशल थैंक्स बनता है ਤੁਹਾਡਾ। तो ये मैंने बात शेयर करनी थी, फिर मुझे खुशी भी हुई। तो फिर मैंने उनसे कहा कि चले मैं, अब आज मैं ना इसी पे थोड़ी सी और जो यादें जो है ना, उन्होंने फिर जो ज़िक्र किया, तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा मैं और जो मेरी यादें हैं ना, तो मैं उससे आपके साथ शेयर कर लूँगी। तो यादें तो वही हैं कि वही इलाका था, वो सिंगर की दुकान का भी मैंने बता दिया था। और एक घड़ियों की दुकान थी, वो अब मैं वो घड़ी का नाम भूल गई हूँ, बड़ी मशहूर सी, सिटीज़न, हाँ सिटीज़न वालों की वो थी दुकान। इतनी बड़ी थी दुकान, उसमें घड़ियाँ होती थी। और एक आध दफ़ा ना अब्बू के साथ जाने का अंदर इत्तेफाक भी हुआ। इतनी इतनी बड़ी वो शॉप थी घड़ियों की कि बस वो हैरान हो के देख नहीं सकती, इन्नियां घड़ियां। हमारे पास तो एक घड़ी भी नहीं होती थी, और उत्थे ਢੇਰਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ। ਉਹ देखने ਹੁੰਦੇ सन ला किनियां सोहनियां सोहनियां घड़ियां पईयां ने, लेकिन हमारे पास वो नहीं होती थी, घड़ी नहीं होती थी कोई। लेकिन मेरे अब्बू जो है ना, वो हमेशा, अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो बांधते थे कलाई पर, ज़रा कलाई पे ही बांधी जाती थी घड़ी। वो बांधते थे, लेकिन वो यहाँ इस साइड पे नहीं रखते थे। वो यहाँ पे डायल वाला जो होता था ना, इस साइड पे उनकी हमेशा होता था। तो मैं फिर अब्बू से पूछती थी, अब्बू जी सारे तो ऊपर ਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨੀਚੇ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਅੱਬੂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹੱਥ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ करना ਪੈਂਦਾ, इस तरह ही देख ਲਵੋ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਆਸਾਨੀ लगती है। तो फिर अब्बू वो ना, हमेशा मेरे अब्बू इस तरह पहनते थे, लेकिन वो पहनते जो थे ना, वो सिटीज़न की घड़ी थे। वो कहते थे ये बड़ी बेस्ट घड़ी है। तो वो उस दुकान से फिर ना जाके, कभी कोई
کچھ بھی چیز ان کو لینی ہوتی تھی نا تو وہیں سے جا کے لیتے تھے، تو وہ بہت بڑی دکان تھی۔ پھر جو سنگر کا میں نے ذکر کیا کہ سنگر کی آگے جا کے سنگر کی ایک دکان تھی، اس میں اتنی مشینیں تھیں سنگر کی، اتنے سامان ہوتا تھا کہ وہ بس وہ دیکھتے رہو کہ بھئی اتنا بڑا، بہت بڑا ان کا شو روم تھا وہاں پہ۔ تو جب میری شادی ہوئی نا تو میرے ابو نے مجھے سنگر کی اندر ایک مشین آئی تھی، اس میں زگ زیگ بنتا تھا، وہ پیکو بنتی تھی، اور بڑی ایک لیٹسٹ مشین آئی تھی۔ ایک تو پہلے سادی سلائی والی مشینیں آتی تھی نا، لیکن میری جب شادی ہوئی نا ان دنوں پھر وہ ایک نئی مشین آ گئی تھی، تو میرے ابو کو بڑا شوق تھا، وہ کہتے ہیں بھئی میں تو یہی مشین لے کے دینی۔ پھر میں اپنے ابو کے ساتھ گئی، مجھے تو پتہ نہیں تھا کون سی مشین ہے کیا ہے، تو ابو نے مجھے وہ لے کے دی، لیکن وہ اس کی جو وہ کی کہندے جڑا ਜਾਂ سوئی ڈالتے ہیں اور وہ ایک ہوتا ہے نا پیر، پنجابی سے کہتے ہیں پیر ہے وٹا لو یہ کر لو، جہاں سوئی چلتی ہے تو وہ چینج کرنے ہوتے تھے، وہ پھر ایک پیکو کرنا ہے تو الگ آپ نے چیز لگانی ہے، اور اپنے پائنچے بنانے ہیں تو الگ چیز لگانی ہے۔ تو وہ پھر مجھے ابو لے گئے، وہ جو انکل تھے دکان پہ انہوں نے مجھے سمجھایا، او پلے کی پینا سی، وہ پتہ ہی نہیں سی، کدی دیکھی نہیں سی زندگی چ چیز، وہاں سر ہلاندی گئی، ہاں بس انکل جی سمجھ آ گیا سارا، حالانکہ سمجھ ٹکے دا بھی نہیں آیا سی، لیکن کیا کرتی۔ پھر انہوں نے کہا کہ وہ بہت اچھے تھے انکل، انہوں نے کہا کہ بچی کو بھی سمجھ نہیں آئی، آپ ایسا کریں اس کو 4-5 دن لے آئیں تو میں پھر اس کو بدل بدل کے سکھا دوں گا، اور پھر یہ مطلب وہ اس کو سیکھ جائے گی۔ تو ابو نے کہا ہاں ہاں ٹھیک ہے جی میں لے آؤں گا۔ پھر یقین کریں 5-6 دن میں ابو کے ساتھ جاتی رہی، اور کتوں میں چل نہیں سا، لوکل ٹرین تے بیٹھ کے وہ صدر جانے سا، صدر سے اتر کے وہاں کینٹ اسٹیشن پر، پھر وہاں سے بس پکڑتے تھے، وہ بس پکڑ کے پھر وہ بھی چلتی تھی، پریم ہوتی تھی کہ ٹرام ہوتی تھی پتہ نہیں، وہ ایک ہوتی تھی، وہ بھی ایک ہوتی، اس پہ بھی میں بیٹھی ہوئی ہوں۔ میرا دل کرتا تھا جب میں اسٹیشن سے نکلتی تھی نا، اللہ میاں بس نہ ملے اور مل جائے میں ادھر بیٹھنا، مجھے بڑی پسند تھی۔ پتہ نہیں ٹریم کہتے تھے، پریم میں بھول گئی ہوں اس کو، لیکن وہ ایک ہوتی تھی ایسے ریل گاڑی ٹائپ کی ایک چیز ہوتی تھی کھلی کھلی سی، تو مجھے بس کے مقابلے میں نا وہ بڑی اچھی لگتی تھی۔ لیکن وہ باہر نکلتے تھے اسٹیشن سے، جو چیز سامنے کھڑی ہوتی تھی ابو کہتے چلو بھی بڑو یہ، تو وہ پھر میں پر دل میں دعائیں مانگ رہی ہوتی تھی، اللہ میاں وہ ہوئے میں بس نہیں مجھے اچھی لگتی تھی، مجھے وہ اچھی لگتی تھی۔ بہرحال باہر نکلتے جو چیز دستیاب ہوتی تھی نا اس میں بیٹھتے تھے، او سیدھا جا کے لکی سٹار تے اتر جانے سا، پھر اتوں جو ہے نا 11 نمبر دی بس، پھر اس پہ وہ 11 نمبر دی دسا تینوں کہڑی بس، دو لتاں انہوں کہندے نے 11 نمبر دی بس، وہ 11 نمبر دی بس تو پھر چلنا شروع ہو جانے سا سی۔ پھر چل کے وہ زیب النساء اسٹریٹ آتی تھی، وہ زیب النساء اسٹریٹ دا بھی وہ آخری کونا جتھے پیدل جانا پیندا سی، وہ دسو کنی مشقت کیتی میں ایک مشین واسطے، ابو کے ساتھ جاتی تھی۔ پھر ابو جو نا وہ مجھے انکل سکھاتے تھے، وہ انی جی ایک ڈبی سی، وہ انے پرزے سن، وہ مینوں پھر کپڑا بھی ان کے پاس ہوتا تھا، بیٹا یوں کرو، بیٹا یوں کرو، بیٹا یوں کرو، اور بیٹے نوں سمجھ بھی نہیں آندا سی، بیٹا پھر بھی کہندا سی ہاں سمجھ آ گئی، جیسے جان چھٹ جاوے کہ یہ کولوں جان چھٹ جاوے اور میں کنے دن آواں گی۔ لیکن میرا خیال 5-6 دن شاید میں گئی نا اس چکر مشین کے چکر میں، تو وہ پھر میرے ابو نے مجھے اس وقت بڑی وہ لیٹسٹ چیز تھی وہ تھی، پر میرے ابو کو بڑا شوق تھا نا تو انہوں نے مجھے پھر وہ لے کے دی، اور وہ مشین آج بھی ہے میرے پاس، کہ وہ جو ہے نا خاصی قدیم ہو گئی ہے، لیکن ابھی بھی میں جو سلائی ولائی کرتی ہوں نا تھوڑی بہت اسی پر کرتی ہوں، اب زیادہ تو نہیں سیتی ہوں، لیکن جیسے کوئی کپڑا ادڑ گیا، کچھ تھوڑا موٹا کرنا ہے، کچھ بھی ریپیئرنگ کا کرنا ہے کام، کچھ کرنا ہے تو پھر میرے ابھی بھی وہ مشین ہے۔ وہ حالانکہ وہ پرزے میں نے استعمال نہیں کیے، میں زیادہ تر سادے ہی استعمال کرتی تھی، لیکن وہ پرزیاں نوں سکھن واسطے جڑی میں محنت کیتی ہے نا وہ یقین منو مینوں بھلدی نہیں۔ وہ پھر یہ یاد تھی میری اسی حوالے سے۔ پھر ایک نا صدر میں بوری بازار ہوتا تھا نا، اس میں ایک نمکو کی بڑی مشہور دکان ہے، اور آج بھی ہے نمکو وہاں کی بڑی مشہور ہے، کہ لوگ پنجاب سے بھی ہمارے جو رشتہ دار آتے ہیں نا وہ لے کے جاتے ہیں اسپیشلی کہ نمکو، اور کوئی مطلب بڑی اچھی دکان ہے۔ تو وہ نمکو جو ہے
मेरे अब्बू जो है ना हमें लेके देते होते थे। जो मैं अक्सर ज़िक्र करती हूँ ना, अब्बू मेरे लिए मूँगफली लेके आए, अब्बू मेरे लिए वो उसी दुकान से होती थी, निम्को की शॉप से मेरे अब्बू लेके आते थे। और आज भी है वो सदर में, बड़ा रश होता है उस पे। तो वो हम लोग अभी भी कभी कराची जाएँ ना तो कोशिश होती है कि निम्को ज़रूर लेके आएँ, या मेरे भाई को पता हो ना, अगर मैं बता के जाऊँ कि मैंने आना है तो वो फिर बेचारा स्पेशली जाके लेके आता है कि निम्को बड़ी, वो उनकी एक मिक्स है और मूंगफली है, चने की दाल है, माश की दाल है, उनके पास बड़ी वैरायटी है। पहले कम वैरायटी थी, अब उन्होंने और बढ़ा ली। तो बहुत, लेकिन बहुत अच्छी उनकी निम्को है, तो वो भी फिर हम निम्को वहाँ से लेते थे। फिर जो है ना, निम्को के अलावा फिर एक थी यूनाइटेड बेकरी, वो सदर में थी। वो पता नहीं वो किस तरफ थी, वो मेरे अब्बू लेके जाते थे, वो वैसे पीछे पीछे अब्बू दे चलने होने सा इतना ज़्यादा याद नहीं है, लेकिन इतना याद है कि वो उसी इलाके में कहीं थी यूनाइटेड बेकरी। वहाँ से मेरे अब्बू जो है ना हमें बेकरी का सामान लेके देते थे, केक रस, बिस्किट और गोल गोल पापे जिन्हों कहते ने, वो मेरे अब्बू लेके देते थे। तो फिर हम लोग ना वो खाते थे। मेरे अब्बू जो है ना, वहाँ जो हमारी लोकल थी ना, अ, क्या उसको कहते हैं, लोकल जो हमारे इलाके में थी बेकरियाँ, वहाँ से नहीं लेके देते। अब्बू कहते थे मैं तो शहरों ले आके देवांगा अच्छी चीज़। तो मेरे अब्बू यूनाइटेड बेकरी के हमेशा ना सामान लेके आते थे। और अभी भी शायद है, मेरा ख्याल है वो बेकरी है यूनाइटेड बेकरी। तो फिर मेरे अब्बू, उस वक्त तो ज़ारे पुराना ज़माना था, कुछ छोटी होगी, अब शायद बड़ी हो गई हो। मेरे अब्बू वहीं से लेके आते थे, यूनाइटेड बेकरी से हमारे लिए ब्रेड और जो भी चीज़ें होती थी ना। तो वो फिर एक रस लेके आते थे मेरे अब्बू, वो इतने अच्छे मज़े के होते थे। और उसके ऊपर क्या उसको कहते हैं, नूरपुर, हाँ नूरपुर का मक्खन, और टिक्कियाँ आंदियाँ सन्नियाँ वड्डियाँ वड्डियाँ अब्बू लेके आते थे। वो भाई सारा दिन ला ला के खा खा के ना भाई मक्खन, वो इतना मुझे मज़े का टेस्ट लगता था। हम लोग जो है ना, मेरे अब्बू 3-4 टिक्कियाँ कट्ठी ले आते थे मक्खन की, और वो रस आ जाते थे उसी खा खा के ला ला के खा खा के असी पागल हो जाने था। वो 2-3 दिन बाद फिर ख़त्म हो जाता था। अबू कहता अच्छा मुक गया, असी कहना हाँ जी मुक गया, असी तो पूरा पूरा जोर ला देता मुकान ते। तो फिर अबू और ला के देते थे। इतना मक्खन अ, की शौकीन थी ना मैं, तो बहुत शौक से खाती थी मक्खन। वो अबू लेके, सारे बहन भाई हम खाते थे, कि ये नहीं कि मैं कल्ली, और सारे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंदे सारे दे विच। वो कहते ने, इस कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, वो हिसाब साडा सी बई। तो तो वो फिर हम लोग जो है ना वो खूब खाते थे वो रस। और वो तो यूनाइटेड बेकरी आज भी इस हवाले से ना मुझे याद है कि हमारे अब्बू वहाँ से हमारे लिए लेके आए। लेकिन अब मैं कभी उस इलाके की तरफ गई नहीं हूँ। फिर जहाँ मेरे अब्बू काम करते थे, वो था एक फ़ोटो ग्राफिक स्टूडियो कह लें। उसमें तस्वीरें भी खिंचती थी, उसमें फिर अब और रीलें भी मिलती थी कैमरे की, कैमरे के मुतालिक कुछ चीज़ें, सामान इस टाइप का ज़्यादा मुझे नहीं पता, लेकिन इतना था कि बस वो फोटोग्राफी का एक स्टूडियो था, उसमें तस्वीरें, बाकायदा स्टूडियो बना हुआ था, और लाइटा शाइटा ला के तस्वीरें खींचते सर। वो होते थे, एक मुबीन अंकल होते थे हमारे अब्बू के साथ, वो भी वहाँ पे जॉब करते थे। तो मेरे अब्बू जो हैं, जितने भी ग्राहक आते थे ना, उनके साथ डील करते थे। जो तस्वीरें, इस तरह एक टोकरी होती थी, उसमें तस्वीरों वाले जो है ना वो रखे होते थे लिफाफे, सफ़ेद रंग के लिफाफे होते थे, उनमें तस्वीरें डाल के ना वो रख दी जाती थी। नाम लिखते थे ऊपर मेरे अब्बू, फिर इसे तरतीब से रखते थे। फिर जो बंदा आता था अपना नाम बताता था, फिर वो अब्बू लिफाफा निकाल के उसको देते थे। और उससे जो भी बातचीत करनी थी, कोई अपनी फ़िल्म देने आता था कि मुझे ये मेरा रोल है, ये धो दें, फिर उसको वो बना के देनी होती थी कि भाई परसों ले लीजिएगा आप। इस टाइप का काम जो करते थे। तो वो मुबीन अंकल जो होते थे वो तस्वीरें खींचते थे। वो जो स्टूडियो में नहीं होता, लाइटें शाइटें लगा के वो स्टूल पड़े होते हैं, और बड़ा अच्छा सा स्टूडियो था, वहाँ पे बड़ी अच्छी तस्वीरें खींचती थी। और कभी कभी हम लोग भी खिंचवा लेते, बहुत कम, लेकिन एक आध दफ़ा ना खिंचवाई है। उसके बाद जी फिर मेरे ना अब्बू का ज़्यादातर तो ये काम था, लेकिन वो फिर जैसे कोई प्राइवेट फंक्शन होते हैं ना, तस्वीरें लोग खिंचवाते हैं, तो तस्वीरें भी खींचते थे ना मेरे अब्बू। तो वो फिर
ایز اے فوٹوگرافر جاتے تھے مختلف جگہوں پر. آج کل تو فوٹوگرافر اور طرح کا حساب آ گیا نا کہ بھی وہ لائٹ مطلب اور طرح کی وہ پوری پیچھے سے بیک گراؤنڈ بناتے ہیں پتہ نہیں کیا کیا, تو پٹاخے پھٹ رہے ہیں. اب وہ اور طریقے ہو گئے. پہلے زمانے میں صرف ایک فوٹوگرافر ہوتا تھا, وہ تصویر کھینچتا تھا. تو میرے ابو تو جا کے ایسے پارٹیز میں کوئی جو بلاتا تھا تصویر کھینچتے تھے کہ بھی وہ جیسے کسی کا بھی کوئی فنکشن ہوتا تھا تو اس میں پھر وہ تصویر کھینچتے تھے جا کے. تو اب تو زمانہ بہت چینج ہو گیا, اب تو فوٹوگرافی کے بھی بہت وہ بدل گئے ہیں. لیکن میرے ابو جاتے تھے اور پھر تصویر کوئی بھی اگر بلاتا تھا بک کراتا تھا تو تصویر وہ جا کے کھینچ کے آ جاتے تھے. تو اس کے بعد نا میرے ابو جب تصویر کھینچ جس دن جانا ہوتا تھا نا تو پھر ہم بتا کے جاتے تھے امی کو کہ بھئی اج میں دیر نال آواں گا, اج میں کتے تصویراں کھچن جانا ہے. تو کہنا اچھا. لیکن ہمارے علاقے میں جو آتی تھی نا ٹرین, لوکل ٹرین چلتی تھی, تو وہ پھر نا 10 بجے آخری ٹرین آتی تھی. تو پھر ابو کو دیر ہو جاتی تھی, ظاہر ہے وہ کہیں فنکشن چل رہا ہے تو وہ پھر دیر سے, تو پھر ابو ان سے پہلے ہی کہہ دیتے تھے کہ بھئی مجھے آپ اپنے واپسی پہ چھڑوانے کا انتظام کرنا ہے, کیونکہ ٹیکسی بھی اتنی عام نہیں ملتی تھی. جیسے اب تو جگہ جگہ ٹیکسی مل جاتی ہے, تو اتنی عام نہیں ملتی تھی. تو پھر ابو پہلے ہی ان سے بات کر لیتے تھے, تو پھر وہ تصویر وغیرہ کھینچ کے پھر وہ چھڑوانے کا انتظام وہ کرتے تھے. پھر میرے ابو دیر سے آتے تھے, ہم لوگ تو سو رہے ہوتے تھے, لیکن اتنا پتہ ہوتا تھا کہ بھئی ابو نے آج دیر سے آنا ہے, ہم لوگ تو سو جاتے تھے. تو میرے ابو جو ہے نا بڑی اچھی تصویریں کھینچتے تھے. تو وہیں پہ وہ دکان تھی, اور وہاں اور وہ اوپر جاتے تھے نا, اسی دکان کے اوپر پھر نا کمرہ بنا ہوتا تھا 3ری منزل پہ, وہاں پہ ہوتے تھے یوسف انکل. تو یوسف انکل جو ہے نا وہ ڈارک روم ہوتا تھا, اس میں وہ انہوں نے وہ